अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दो ख़बरें आपके सामने रखनी हैं। पहली ख़बर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से है, जहां जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने बतौर इलेक्शन ट्रिब्यूनल NA 46, 47 और 48 की समाअत की मुबैना धांधली केस में, और जवाब जमा न कराने पर नून लीगी तारिक फजल चौधरी और राजा खुर्रम नवाज पर 20-20 हज़ार रुपये जुर्माना आयद कर दिया गया। इलेक्शन ट्रिब्यूनल इस्लामाबाद ने इस्लामाबाद के 3 हलकों में मुबैना धांधली के केस में जवाब जमा न कराने पर लीगी MNA तारिक फजल चौधरी और राजा खुर्रम नवाज पर जुर्माना आयद कर दिया गया। वाज़ेह रहे कि ये 2 महीनों से ये केस चल रहा है और इन्हें जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने जवाब जमा करवाने, हलफनामे जमा करवाने के लिए वक्त दिया था, मगर ये जवाब जमा नहीं करवा रहे। इस्लामाबाद के 3 हलकों में मुबैना धांधली के खिलाफ PTI के उम्मीदवारों की पिटीशंस पर इलेक्शन ट्रिब्यूनल के जज तारिक महमूद जहांगीरी ने केस की समाअत की। इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने 3 दिन में फॉर्म 45, 46 और 47 समेत मुकम्मल जवाब जमा कराने का हुक्म भी दे दिया। वाज़ेह रहे कि ये हुक्म तकरीबन 2 महीने पहले से दिया गया है, और चूँकि इनके पास मुबैना तौर पर कुछ है ही नहीं फॉर्म 45 से मुतालिक, इनको तो इलेक्शन कमीशन ने अपनी नवाजिशात के ज़रिए फॉर्म 47 में जितवा दिया था, और उसका कोई रिकॉर्ड इनके पास नहीं है, और अगर है तो वो टेम्पर्ड है, इसलिए ये भागते फिर रहे हैं। पिछली दफ़ा इन्होंने जाकर इलेक्शन कमीशन से रिक्वेस्ट की, दरख्वास्त दायर की कि हमें जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी के इलेक्शन ट्रिब्यूनल से बचाया जाए, क्योंकि वो हमें जेल भेजने को भी वो दरेग नहीं करेंगे। चूँकि तारिक महमूद जहांगीरी साहब ने कहा था कि अगर किसी ने झूठा बयान हल्फी दिया, और ये जाहिर सी बात है कि अदालतें मजाक नहीं होती, वहाँ पर आप अगर झूठा बयान हल्फी देंगे तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं। बहरहाल ये फिर वहाँ गए, और फिर तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों ने इलेक्शन कमीशन के हुक्म को चैलेंज किया इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और इस तरह से फिर ये दोबारा से जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी वाला इलेक्शन ट्रिब्यूनल बहाल कर दिया गया। अब वो समाअत कर रहा है। तो उनका मजीद कहना था कि ट्रिब्यूनल ने मुस्लिम लीग नून के कामयाब तीनों अरकान से दोबारा बयान हल्फी तलब कर लिए। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने कहा कि जब ट्रिब्यूनल फंक्शनल था, यानी इलेक्शन कमीशन के हुक्म से पहले जब फंक्शनल था, आपने ऑर्डर पर अमल करना था। तीनों पिटीशंस की रोज़ाना समाअत होगी, हर हलके की अलग अलग समाअत होगी, यानी NA 46 की अलग होगी, 47 की दूसरे दिन होगी, 48 की तीसरे दिन होगी। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने कहा कि जब ट्रिब्यूनल फंक्शनल थे तो आपने इस पर अमल करना था, और अब इनकी समाअत अलग होगी। नून लीगी रुकन अंजुम अकील खान के वकील ने कहा कि हमने मुकम्मल जवाब जमा करा दिया है। इससे कबल इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने जीते हुए नून लीगी MNAs और रिटर्निंग अफसरान से जवाब तलब कर रखा था, मगर वहाँ रिटर्निंग अफसरान भी पेश नहीं हो रहे थे, उनको भी जुर्माना किया गया था। ट्रिब्यूनल ने फॉर्म 45, 46 और 47 का असल रिकॉर्ड तलब कर रखा था। समाअत के मौके पर हाई कोर्ट में सिक्योरिटी के सख्त तरीन इंतजामात किए गए थे, खुसूसी पासेस जारी किए गए थे, और जिनके पास खुसूसी पासेस थे सिर्फ उन्हीं को ही कमरा अदालत में दाखिल होने की इजाज़त थी। अगली खबर आपके सामने रखते हैं सुप्रीम कोर्ट से। सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म जारी किया था जो कि इलेक्शन कमीशन ने लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के ख़िलाफ़ जो उन्होंने इलेक्शन ट्रिब्यूनल के लिए नाम दिए थे, साबिक चीफ जस्टिस जो अब सुप्रीम कोर्ट में एलिवेट होकर आ गए हैं, जस्टिस मलिक शहजाद अहमद ख़ान साहब, उन्होंने इलेक्शन कमीशन को हुक्म दिया था कि
کہ آپ یہ 6 نام ہیں جسٹس صاحبان کے جو لاہور ہائی کورٹ کے ہیں، انہیں بطور الیکشن ٹریبونل نامزد کریں، تعینات کر دیں، مگر الیکشن کمیشن اس پر متفق نہیں ہوا۔ اس سے پہلے جب لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس امیر بھٹی صاحب تھے، اس وقت جو امیر بھٹی صاحب نے 2 نام بطور الیکشن ٹریبونل دیے تھے، ان کے ناموں پر فوراً سے پہلے الیکشن کمیشن نے آمین کہہ دی تھی۔ کیوں کہ امیر بھٹی صاحب الیکشن کمیشن سے ملے ہوئے تھے مبینہ طور پر، مگر جب شہزاد احمد خان نے 6 نام دیے تو اس پر الیکشن کمیشن سیخ پا ہو گیا، اور وہ اس حکم کو لے کر سپریم کورٹ میں آیا، جہاں سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ دیا، اور وہ تحریری فیصلہ ہے، وہ میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں۔ الیکشن کمیشن اور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ مل کر ٹریبونلز کا مسئلہ حل کریں، تحریری حکم نامہ۔ یعنی اب جو نئی چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ بنی ہے، جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ، ان سے کہا گیا ہے کہ ان سے مشورہ کرے الیکشن کمیشن، اور یہ بامعنی مشاورت ہونی چاہیے، یعنی فوراً اس پر فیصلہ ہو جانا چاہیے، اور مجھے امید یہی ہے کہ یہ بہت اچھی طرح سے فیصلہ ہو جائے گا، کیونکہ کہنے میں سننے میں مبینہ طور پر یہی آ رہا ہے کہ جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ جسٹس شہزاد احمد خان کی طرح مزاحمت نہیں کریں گی اس طرح سے۔ اب دیکھتے یہ ہیں کہ جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ اپنے لاہور ہائی کورٹ کے انہی ججز کے ساتھ کھڑی ہوتی ہیں جن کا نام بطور الیکشن ٹریبونل ملک شہزاد احمد خان دے کر گئے تھے، یا ان ناموں کو تبدیل کرتی ہیں۔ یہ ان کے لیے ایک بہت بڑا امتحان ہے۔ اگر وہ انہی ناموں پر ڈٹ جاتی ہیں تو پھر انہیں سلام پیش کرنے کو ہر پاکستانی، ہر ذی شعور شہری سیلیوٹ کرے گا، اور اگر وہ ایسا نہیں کرتی تو پھر یہ ان کا اپنا حکم ہے، ان کا اپنا فعل ہے۔ بہرحال دیکھتے ہیں، ابھی یہ قبل از وقت ہے۔ تو اس میں اب یہ سپریم کورٹ نے اس وقت یہ حکم جاری نہیں کیا تھا جب ملک شہزاد احمد خان تھے، کہ الیکشن کمیشن کو یہ حکم نہیں دیا تھا کہ آپ جا کر ملک شہزاد احمد خان سے مشاورت کریں بامعنی اور ان کو لگا دیں۔ تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے الیکشن ٹریبونلز کی تشکیل کے لاہور ہائی کورٹ کے آرڈر پر حکم امتناع کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ نے حکم نامہ جاری کیا۔ سپریم کورٹ نے گزشتہ سماعت کا 3 صفحات پر مشتمل حکم نامہ جاری کیا، جس میں کہا گیا ہے کہ 29 مئی کا لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ اور 12 جون کا الیکشن کمیشن کا نوٹیفیکیشن آئندہ سماعتوں تک معطل کیا جاتا ہے۔ یعنی دونوں کو ہی ون ون سچویشن میں رکھا گیا ہے۔ حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ آئندہ سماعت الیکشن کمیشن اور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کی ملاقات کے بعد ہوگی۔ میٹنگ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے حلف کے بعد لاہور ہائی کورٹ میں ہوگی۔ سپریم کورٹ کے تحریری حکم نامے کے مطابق الیکشن کمیشن 4 ہائی کورٹس کے رجسٹرار کو 14 فروری کو خطوط الیکشن کمیشن نے لکھے، جبکہ 15 فروری کو لاہور ہائی کورٹ کے رجسٹرار کو خط لکھا۔ تحریری حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کے رجسٹرار نے لاہور ہائی کورٹ کے 2 ججز کے نام خط کے جواب میں دیے۔ یہ میں اس وقت کی بات کر رہا ہوں جب جسٹس امیر بھٹی صاحب چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ تھے، تو انہوں نے جو 2 نام دیے، ان دونوں ناموں کو الیکشن کمیشن نے فوراً تسلیم کر لیا، اور 2 نام دیے اور نوٹیفیکیشن اسی روز جاری کیا، جس میں علاقائی دائرہ اختیار بھی تحریر تھا۔ یعنی ان کے متعلق یہ بھی تھا کہ فلاں علاقے کے الیکشن ٹریبونل کے ججز ہوں گے۔ عدالت عظمیٰ کے تحریری حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ 2 ججز ناکافی تھے۔ الیکشن کمیشن نے الیکشن ٹریبونل کی تشکیل کے لیے مزید ججز مانگے۔ اب جو الیکشن کمیشن نے مزید ججز مانگے، انہوں نے یہ کہا کہ ہمیں آپ ایک ٹریبونل کے لیے آپ ہمیں 20 نام دیجئے، ان 20 ناموں میں سے ہم 6 نام خود سلیکٹ کریں گے، جس پر چیف جسٹس اس وقت کے ملک شہزاد احمد خان ڈٹ گئے، اور انہوں نے کہا کہ میں نے جو نام دیے ہیں آپ کو یہی نام الیکشن ٹریبونل کے طور پر تعینات کرنے ہوں گے۔ تحریری حکم نامے میں
सुप्रीम कोर्ट ने हिदायत की कि इलेक्शन कमीशन और चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मुलाकात करके मसला हल करे। सुप्रीम कोर्ट के तहरीरी हुक्मनामे में हिदायत की गई है कि नए चीफ जस्टिस के ओहदा संभालने के फौरी बाद मुलाकात की जाए। इलेक्शन कमीशन की अपील ज़ेर इल्तवा रहेगी उस वक्त तक। तहरीरी हुक्मनामे में कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन और चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट का दफ्तर दोनों आइनी इदारे हैं। ये दोनों आइनी इदारे इंतहाई एहतराम के हकदार हैं। दोनों आइनी इदारे रूबरू बामानी मुशावरत करें तो मामला हल हो सकता है। अटॉर्नी जनरल ने भी इत्तफाक किया कि बामानी मुशावरत होनी चाहिए। अब चीफ जस्टिस इलेक्शन कमीशन को बार बार काबिल एहतराम और आइनी इदारा कहते हैं। बिल्कुल काबिल एहतराम भी है, आइनी इदारा भी है, लेकिन आइनी इदारे ने तमाम गैर आइनी काम किए हैं तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़। और अब देखते हैं कि ये कितना आइनी होता है, कितना बाइख्तियार होता है। ये अदालत ने तहरीरी हुक्मनामे में कहा है कि अदालत को बताया गया कि जुडिशल कमीशन के 2 जुलाई को इजलास में चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट को मुतफ़िक़ा तौर पर नामज़द किया गया। अदालत केस के मेरिट्स पर जाए बगैर इस केस को ज़ेर इल्तवा रख रही है। ये मुनासिब होगा कि चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट और इलेक्शन कमीशन के दरमियान बामानी मुज़ाकरात हो, बामानी मुशावरत हो। सुप्रीम कोर्ट के तहरीरी हुक्मनामे में कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन का 26 अप्रैल का ख़त नोटिफिकेशन और लाहौर हाई कोर्ट का 29 मई का फैसला और 12 जून का नोटिफिकेशन आइंदा तारीख तक मुअत्तल रहेंगे। यानी ये चारों चीज़ें मुअत्तल रहेंगी। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के हलफ उठाने के बाद जितना जल्दी मुमकिन हो बामानी मुशावरत की जाए। केस बामानी मुशावरत के फौरी बाद समाअत के लिए मुकर्रर किया जाएगा। और मुझे लगता यही है कि ये बामानी मुशावरत इलेक्शन कमीशन के हक़ में होती हुई नज़र आ रही है। अब तक के लिए इतना ही। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफ़िज़।